NRO के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले को बैन अल-अक़वामी और खुसूसन अमरीकी मीडिया ने खुसूसी कवरेज दी है। 4 बड़े अमरीकी अखबारात में एक बात बहुत वाज़ेह है कि इस फैसले के बाद सदर आसिफ अली जरदारी मजीद खतरात में घिर गए हैं और उनकी पहले से गैर मकबूल हुकूमत मजीद गैर मकबूल हो जाएगी। वॉशिंगटन पोस्ट ने लिखा है कि यह फैसला ऐसे वक्त आया जब अमरीका अफगानिस्तान में 30,000 फौजी भेजना चाहता है और पाकिस्तान अस्करियत पसंदों की पनाहगाहों का खात्मा करे, लेकिन सदर आसिफ जरदारी तमाम जोर अपने ओहदा बचाने में लगा रहे हैं। अखबार के मुताबिक यह फैसला मुतवक्का था, लेकिन 17 जजों ने आगे बढ़कर स्विस केसेस खोलने का भी हुक्म दे दिया है। न्यूयॉर्क टाइम्स लिखता है कि इस फैसले के बाद दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अमेरिका के काबिल भरोसा पार्टनर आसिफ अली जरदारी की पोजीशन कमजोर हो जाएगी और उनके इख्तियारात मजीद कम हो जाएंगे। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने सुर्खी लगाई है कि सदर पाकिस्तान को जिस माफी की ढाल हासिल थी उसे वो खो बैठे हैं। इस फैसले से पाकिस्तान में सियासी बहरान बढ़ने का खतरा है। लॉस एंजलिस टाइम्स लिखता है कि गो के ये फैसला मुतवक्का था, लेकिन इस फैसले से सदर आसिफ जरदारी को शदीद धचका पहुंचा है, क्योंकि सदर आसिफ जरदारी की मकबूलियत मुसलसल गिर रही है और उनसे मुस्ताफी होने के मुतालबात किए जा रहे हैं। अमेरिका और बैन अल-अक़वामी मीडिया में यह सोच पैदा हो गई है कि सदर जरदारी इक़्तिदार पर गिरफ्त मुसलसल खो रहे हैं। अगर ऐसा है तो फिर इसके क्या असरात रूनुमा होंगे? क्या पीपल्स पार्टी के कायदीन अपनी जमात और मुल्क को इस बहरान से निकाल पाएंगे? बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू है, जानने की कोशिश करेंगे कि इस हवाले से क्या ऑप्शंस हैं पीपल्स पार्टी की बात और कितना नुकसान पहुंच रहा है पाकिस्तान के रेपुटेशन को, इमेज को। और इस पर बात करने के लिए लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमा, साबिक सेनेटर और पीपल्स पार्टी के जो फॉरेन लिएज़न कमेटी है उसके साबिक सदर सेनेटर अनवर बेग साहब। बेग साहब, ये बताइए कि आप बहुत अरसे से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में आप को ये उन्होंने टास्क दिया हुआ था कि जो डिप्लोमेटिक कम्युनिटी है उससे इंटरैक्ट करें, और आप बखूबी जानते हैं कि उनके क्या खदशात हैं, उनके क्या मुशाहिदात हैं, क्या किन इश्यूज पर उनको तशवीश होती है। ये एक अजीब मामला खड़ा हो गया बेग साहब के एक तरफ तो NRO के ऊपर खुशी मनाई जा रही है और कहा जा रहा है कि करप्शन से अब हमारा माशरा पाक हो जाएगा, लेकिन सदर जरदारी और पाकिस्तान का जो इमेज है इंटरनेशनली वो कमजोर हो रहा है और बाहर वाले लोग शायद पूछने में जो है वो हक बजाने हों कि पाकिस्तान में जिस वक्त इस्तेहकाम चाहिए उस वक्त कंफ्यूजन है, वो बात करें तो किससे करें? हाउ सीरियस इज दिस? फाज साहब, आई थिंक यू आर प्रॉब्ली राइट। जो आपकी एक इनिशियल ये जो असेसमेंट थी, यहाँ पे इस्लामाबाद में डिप्लोमेटिक कम्युनिटी स्पेशली वेस्टर्न डिप्लोमेट्स काफ़ी परेशान हैं जब से ये NRO के हियरिंग्स सुप्रीम कोर्ट में शुरू हुई थी। और ये जो कल जजमेंट जो आया है सुप्रीम कोर्ट का, दिस वाज मोर और लेस एक्सपेक्टेड। बट अब मसला सबसे बड़ा ये आ रहा है, जैसे आपने कहा कि एक तरफ हम पाकिस्तान वॉर ऑन टेरर में इन्वॉल्व है, ऊपर से एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट इज बिकमिंग अ बिट वीक एंड कंट्रोवर्शियल। और मैं तो शुरू दिन से कह रहा हूँ ये कि जब से ये NRO का सिलसिला शुरू हुआ था सुप्रीम कोर्ट में, कि जो भी मिनिस्टर्स हैं या पब्लिक कहा कि नहीं हुआ। अब हो ये रहा है, जो नजर आ रहा है कि जो ऑफिस ऑफ द प्रेसिडेंट है वो कमजोर, जो इंस्टीट्यूशन है वो कमजोर होती जा रही है। पाकिस्तान का पॉलिटिकल जो बैलेंस है उसमें, और डिप्लोमेट्स या जो इंटरनेशनल कैपिटल्स में जो वहां के रहनुमा हैं वो जिस टाइम पाकिस्तान आई ऑफ द स्टॉर्म में है, नई अफगान पॉलिसी आ रही है और बहुत कुछ एक्सपेक्ट किया जा रहा है, उस हवाले से इस डोमेस्टिक कंफ्यूजन की वजह से आपके ख्याल में पाकिस्तान की ओवरऑल पोजीशन कमजोर हो रही है? हमारी बार्गेनिंग पोजीशन जो है वो भी कमजोर हो रही है? मैं एग्री करूंगा आपसे फाज साहब कि इस वक्त जो भी सिचुएशन हमारी आ रही है डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में, आई थिंक इस वक्त जो इंटरनेशनल कम्युनिटी जिस तरीके से देख रही है कि दी पाकिस्तानी पॉलिटिकल गवर्नमेंट टुडे इज गेटिंग वीकर, क्योंकि ये जो जजमेंट जब आया है कल, और एक काफी इनफैक्ट कल रात ही को एक रिसेप्शन में मैं था, डिप्लोमेटिक रिसेप्शन में इस्लामाबाद में, और जितने वेस्टर्न डिप्लोमेट्स वहां पे मौजूद थे वो बड़े कंसर्न थे, क्योंकि उनके जो कैपिटल्स हैं दे आर वांटिंग रिपोर्ट्स ऑन इस्लामाबाद एंड पाकिस्तान डोमेस्टिक अफेयर्स ऑन आवरली बेस। और वो ये कहते हैं कि हमें बड़ी एम्बेरसमेंट होती है कि जब हम उनको इतलाक कर रहे हैं कि तकरीबन
سارے تقریباً کافی منسٹرز جو امپورٹنٹ پورٹفولیوز پہ دے آر ٹینٹڈ اور دے آر الیجڈ ان کرپشن، اور ایک بڑی امبیرسمنٹ سی ہو رہی ہے. اور آپ ایک اور چیز دیکھیں، آج سپریم کورٹ نے اور بلکہ نیب نے آل دی این آر او بینیفیشریز کو ای سی ایل پر ڈالا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ فاسد دس از واٹ آئی واز فیئرنگ دیٹ یہ فردر ہیومیلیشن ہے پاکستان. لیکن یہ بتائیں کہ یہ جو کلوزلی جو پاکستان کی صورتحال کو مانیٹر کرتے ہیں سارے ڈپلومیٹس جو اسلام آباد میں بیسڈ ہیں یا باہر بھی ہیں، یہ تو وہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہاں جی امیڈیٹلی شارٹ ٹرم میں تو یہ ایک عجیب تماشا کھڑا ہوا ہے کہ ہمارے جو اپنے منسٹرز ہیں وہ ای سی ایل پہ آ رہے ہیں، لیکن لانگ ٹرم تو یہ ایک ریفارم پروسیس ہے، پاکستان کی جو صحت ہے اس کے لیے بہتر ہے، تو یہ ایک اسیسمنٹ تو ڈیفینیٹلی ہوگا. یہ تو وہ نہیں کہہ رہے ہوں گے کہ این آر او کا جو کیس جو فیصلہ ہے اس سے ڈی سٹیبلائز ہو گیا تو یہ نہ آتا. دیکھیں اپنا فہد، جیسے ہم ابھی ارلیئر ایز آئی واز سیئنگ کہ ایک وار آن ٹیرر کے پہ ہم پاکستان انوالوڈ ہے، اور ظاہر ہے وار آن ٹیرر کے لیے یو نیڈ اے اسٹرانگ پولیٹیکل گورنمنٹ ان اسلام آباد. کیونکہ اگر پاکستان ملٹری ایک جنگ لڑ رہی ہے جیسے ہمارے ایریاز میں سوات میں اور ساؤتھ وزیرستان میں لڑ رہے ہیں، بٹ اٹ ہیز ٹو بی بیکڈ اپ وتھ اے اسٹرانگ پولیٹیکل سیٹ اپ. کیونکہ جب تک ایک اسٹرانگ پولیٹیکل سیٹ اپ نہیں ہوگا اس وقت تک پاکستان ملٹری کینٹ فائٹ دس وار اینڈ وی کینٹ ون دس وار. اور اس کے علاوہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو یہ چاہیے اور پیپلز پارٹی کے گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ بھئی اٹ از ٹائم ٹو ریسٹور دی آنر اینڈ پریسٹیج آف پاکستان پیپلز پارٹی. اور اس میں پھر پاکستان کا انٹرنیشنلی امیج بہت ڈیمیج ہو رہا ہے کہ جس طریقے سے رپورٹنگ آج پورے انٹرنیشنل کمیونٹی میں پیپرز میں آ رہی ہے. یہ وہ قیمت ہے جو ہمیں ادا کرنی ہے. بیگ صاحب وقت ہمارا ختم ہو گیا، بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا. ایک عجیب صورتحال ہے، کانٹریڈکٹری صورتحال ہے کہ ایک طرف ہمارے لیے ملک میں تو بہتر ہو رہا ہے لیکن ان کے ساتھ ساتھ جو ہمارا جو امیج ہے، جو ہماری ریپوٹیشن ہے انٹرنیشنلی، وہ بھی خراب ہو رہی ہے. اور ویسٹرن میڈیا آپ نے دیکھ لیا کہ کیا لکھ رہا ہے. امید یہی ہے کہ آنے والے دنوں میں اس سے کوئی اچھی خبر بھی نکلے، اچھی بات بھی نکلے اور لوگ اپریشیٹ کریں کہ پاکستان کے اندر ایک ریفارم کا پروسیس جو ہے وہ شروع ہے. پروگرام ختم ہو رہا ہے، حسب معمول آخری بات. ای سی ایل پہ بہت لوگوں کے نام آ چکے ہیں، جن لوگوں نے این آر او سے فائدہ اٹھایا ان سب کے نام آج ای سی ایل میں ڈال دیے گئے. ان میں بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو اعلیٰ عہدوں پہ فائز ہیں. اس میں اچھی بات کیا ہے؟ پہلی چیز تو یہ کہ اگر ان کا نام ای سی ایل پہ، اس کا مطلب ہے کہ یہ لوگ باہر نہیں جا سکتے، جس کا یہ مطلب ہے کہ ان کے سرکاری دورے بند ہو جائیں گے، جس کا یہ مطلب ہے کہ ہمارے سرکاری خزانے میں سے جو پیسہ خرچ ہونا تھا وہ بچ جائے گا. یعنی این آر او سپریم کورٹ کی طرف سے جو فیصلہ ہے اس کا ایک امیڈیٹ جو فائدہ ہے وہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ باہر جو پیسہ ہمارا رکھا ہے وہ اندر کب آئے گا وہ تو بعد کی بات ہے، لیکن اندر سے جو پیسہ باہر جانا ہے وہ کم از کم ای سی ایل کے آرڈر سے رک گیا ہے. خوشی کی بات ہے، خوشی منائیں، حلوہ کھائیں، لیکن خیال کیجیے گا کہیں ہسپتال نہ پہنچے. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. فہد حسین کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.